रास्ता आप मुझे दिखाएंगे, रास्ता आप दिखाएंगे हुजूर, इकरार कैमरे के सामने जरा बात सुनिए, तशरीफ लाइए, बात सुनिए, दूसरे में आप बोल रहे हैं, दूसरे में आप रास्ता दिखाएंगे, रास्ता दिखाइए आप मुझे, इस वक्त आप देख सकते हैं कि इकरार भाई पहुंच गए हैं। इस वक्त ये जो मनाजिर आप देख रहे हैं ये सैयद इकरारुल हसन इस वक्त हक खतीब साहब के आस्थाने पर पहुंच चुके हैं। ये वो दिन था जिसका इंतज़ार था सबको, 14 फरवरी, जिसको वैलेंटाइन डे के नाम से भी जाना जाता था, मोहब्बतों का दिन। ये वो मोहब्बतें हैं। जबकि अवैस रब्बानी साहब ने बीच में किरदार अदा करते हुए एक डेट दी 14 फरवरी, जिसको इकरारुल हसन ने एक्सेप्ट किया और ये कहा कि हम जिसके जवाब में हक खतीब साहब ने कहा कि मोहब्बतों वाले लोग यहाँ पर आ जाएं, लेकिन मोहब्बतों के साथ हैं। तो इकरार भाई मोहब्बतें बांटने इस वक्त पीर हक खतीब साहब के अलमारूफ शुभ शुभ वाली सरकार उनके आस्थाने पर पहुंच चुके हैं। इस वक्त ये इकरारुल हसन साहब इस वक्त जिस जगह पर बैठे हैं, ये वो आस्थाना है जहाँ पर अक्सर हम वीडियोस में देखते हैं कि शुभ शुभ वाली सरकार अपने यहाँ पर मुख्तलिफ वीडियोस बना रही होती हैं, जो भी इकरामात का एक सिलसिला है वो दिखाने की कोशिश कर रही होती हैं। यहाँ पर आज सैयद इकरारुल हसन पहुँच चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं जनाब आ गया हूँ ये कल्लत सईदा में हक खतीब साहब का जो आस्थाना है, और आज यहाँ उन्होंने खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का ऐलान किया था। और जिस तरह मैंने भी अर्ज़ किया कि हमारा गुमान यही है कि चूंकि 14 फरवरी की तारीख का ऐलान हुआ था, लेकिन खुश आइंद बात यह कि जहाँ हज़ावी साहब हैं, सोहेल कलिया साहब हमारे वैसे भी कुलीग भी रहे हैं, इन्होंने बड़ा अच्छा खुश आमदेद कहा है। जहाँ हम आए हैं बजाय इसके कि जो है वो कोई बदमज़गी होती, तो हम भी रहे कोई मैंने जिस तरह पहले भी कहा कि बहुत अदब के साथ अपने जो सवालात हैं, जो अपने एतराज़ात हैं, वो खतीब साहब के सामने रखेंगे और हम उम्मीद करते हैं कि उनके जवाब हमें भी मिलेंगे और जो लोग देखने वाले उनको भी मिलेंगे। ये मैं आपसे वादा करता हूँ इंशाअल्लाह, अगर मैं किसी जगह पे गलत साबित होता हूँ तो मैं उसको इंशाअल्लाह तस्लीम करके एतराफ करके यहाँ से उठूंगा, और अगर उस तरफ से कोई गलती है तो मैं इस बात की उम्मीद भी करता हूँ कि वहाँ भी बड़ापन दिखाया जाएगा कि इस मामले में हम गलत हैं। इंतजार है पीर साहब का, वो तशरीफ ले आएंगे। उससे पहले जरा हम ये कह रहे थे इनसे कि हम डिस्कशन कर लें, शोर शराबा ना हो, वावेला ना मचे, ना हमारी तरफ से ना उनकी तरफ से, एक SOP तय हो जाए कि वो जब आएंगे तो किस तरह से गुफ्तगू करनी है, बारी बारी अपना अपना मौक़िफ़, अपना अपना नुक्ता नज़र रखे, ताकि कुछ हासिल हो आज की इस गुफ्तगू से, बजाय इसके कि वो अपनी जगह नारे मारते रहे कि हम जीत गए और हम अपनी जगह जो है वो शुरू चाहते हैं। तो ये यकीनन इंशाल्लाह SOP से हो गया। और एक अलग चीज है, जो असल जो चीज है होता है यहाँ पर रूहानियत के हवाले से। तो अगर आपके ज़हन में इकरार में कोई भी खदशा है, हम इस वक्त ऑन रिकॉर्ड कह रहे हैं, यकीनन कैमरे हैं, आपने किसी प्रोफेसर को बुलवाना है, किसी डॉक्टर को बुलवाना है, हम आगे एक सेकंड नहीं, देखिए ना, हम आगे चल रहे हैं, देखिए आप आगे, इससे ज्यादा कुछ नहीं होगा। चल इंशाल्लाह उसमें इक्विपमेंट्स होते हैं, ओसीडी होती है और लैंप होता है, लेकिन एक आदमी की आंख है ना सर, उसको तो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट ही सर्च कर सकते हैं, अदरवाइज तो आप फिजिकली तो बोलेंगे तो नीचे लोअर हम आप पे एतमाद करेंगे, आप ही हमारे डॉक्टर, हम आप पे ट्रस्ट करेंगे, कोई मैं तो उसके लिए आ रहा हूं, मैं तो ये ज्यादा अच्छी अच्छी हाँ देखिए कोई सावधानी इख्तिलाफ नहीं करना, मसले इख्तिलाफ करेंगे, जो बात हमें सही लगेगी देखिए हमने जिस चीज के ऊपर हमने एक बुनियाद रखी है, मतलब जिस तरह से आप मेरे दोस्त मेरी बात आप खतीब में रशीद एक लाएंगे अंदाजन वो आई थिंक मगरिब तक आएंगे। अच्छा देखिए ये गुजारिश आपसे, हमारे आने का पहले मकसद ये था कि ये तासुर न दिया जाए कि जी खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस को खराब करने की गरज से इकरार साहब आए, इसलिए मैं मुनासिब वक्त पे पहले आके यहाँ बैठ गया हूँ। अब उनकी आमद का इंतजार है। मेरी दरखास्त की होगी कि हम कॉन्फ्रेंस से पहले भी उनके साथ एक नशिस्त करें और कॉन्फ्रेंस में भी हम शरीक हो, बल्कि कोई ना बड़ा अच्छा, तो उससे पहले अगर हम गुफ्तगू करें तो ज्यादा अच्छी बात होगी। लोगों को बताते हैं कि हम जब वो तशरीफ लाएंगे फिर हम लाएंगे इंशाल्लाह। वो तो हमें बता दिया, जिस तरह से सिक्योरिटी आते हैं मगरिब के बाद, ये जो चीजें थी क्लियर थी, इकरार साहब ने कह दिया कि डॉक्टर भी है और जो चीजें होंगी इंशाल्लाह, जिस तरह हम हमेशा कहते हैं, सरेआम होंगी और दुनिया देखेगी कि रूहानियत होती क्या है। बिल्कुल ठीक है, ये तय कर लेते हैं। गुफ्तगू आप नहीं फरमाएंगे, वो तो अभी चूंकि आपने वेलकम किया, गुफ्तगू हमारी होगी पीर खतीब ये हमारे है ना, इनसे हमारा पहली बात है ना, जो पहली बात है, जो बुनियाद है, अगर बुनियाद ही आपने कमजोर रखी है, इसमें हमारा तो कोई गुनाह नहीं। अच्छा। आपने बुनियाद रखी वो पूरा करके कि ये ले जी, ये भाई साहब है, ये ऐसे करेंगे, तो हम कोशिश करते हैं जरा देखें सच क्या है और झूठ आप अपनी आंखों से देखेंगे, फिर हम आपसे पूछेंगे, फिर आप सादा सी बात, हमारा मुखालिफा होगा हक खतीब साहब, अगर ये होगा
تو ٹھیک ہے ان کی موجودگی میں ہوگا، کسی اور سے نہیں کریں گے، ابھی چلے جاتے ہیں، منع کر دیں نہیں کیوں ہماری خطیب صاحب کریں گے، بات سنیں ذرا پہلے، صرف بات سنیں، ابھی تو ہم صرف چونکہ پہلے ایس طے کریں، اس کے بعد گفتگو ایسے کسی سے نہیں بھی نا، ہوگی، آپ نے بنیاد میں گفتگو کیا، وہ حق بھائی خطیب صاحب صاحب، طریقے حق ہیں، خطیب ہم صاحب، حقیقت دکھائیں گے، پیر آپ حق مانیں گے خطیب آگے صاحب، چلیں گے، گفتگو پیر حق خطیب صاحب، آپ مانیں گے اسی چلیں گے، گفتگو پیر حق یہ خطیب سبھی لوگ صاحب، سمجھ رہے ہیں، ایک نکاتی ایجنڈا، گفتگو صرف پیر حق خطیب صاحب وہی کریں گے، ختم، انہیں کے موجودگی میں سب کچھ ہوگا، ان سے گفتگو، اور گفتگو نہ میں آپ کے کسی سوال کا جواب دوں گا، نہ آپ مجھ سے کوئی سوال کریں گے، گفتگو صرف پیر حق خطیب صاحب ہوگی، بہت سارا درخواست سنیں نا، سر میرٹ کریں سنیں گے، نا ذرا، میرٹ کے آپ موشن بن رہا ہوں اس طرح سے، سر میں درخواست نہیں کر رہا ہوں، آپ نے پہلا پوائنٹ جو اٹھایا تھا اس کو پہلے وہ یہ تھا کہ ہماری ویڈیو خراب ہو رہی ہے، ان کی صحیح جو بھی ہے یہ بھی ہمارا لائیو کام ہے، انہیں پتا تھا ہم تھوڑی کرنے ہیں، میری درخواست آپ لوگ بات تو سنیں، کہ آپ کے مطابق یہ الوژن ہے اور اگر یہ جینون درست نکلتا ہے اور ایک نہیں ملٹیپل پیشنٹس پہ نکلتا ہے اور وہ پیشنٹ بھی جینون ہو پیڈ نہ ہو آپ خطیب صاحب گفتگو کر لیں، بس سادہ سی بات ہے، وہ بتا رہے ہیں ان سے گفتگو ان سے ہو، کوئی اور اس کو پریزنٹ نہیں کرے گا، کوئی اور اس پہ گفتگو نہیں کرے گا، میرا مطالبہ صرف آپ نے بات کو نا آپ اپنی بات کو بدلتے جا رہے ہیں، اگر یہ جو جس کو آپ نے الوژن کہا ہاں ہے جی جن لوگوں کے مسائل حل ہوئے صاحب پہلے ہیں ثابت کریں نا، تو کہیں کہہ رہے ہیں نا، وہ پیشنٹ کے سامنے ہوگا نا، پیشنٹ کی موجودگی میں ہوگا نا، پیشنٹ بھی ادھر ہوں گے آپ کی خطیب صاحب گفتگو کریں گے، بات ہی ختم ہو گئی، وہ بات ختم ہو گئی، بڑی بات کر رہا بہت ہوں، اچھی، یہ بات کو نہیں، انہیں سے بھی گفتگو پیر حق ہمارا صاحب بھائی ہے، کریں، ہم نے ویلکم سامنے بھی کریں، محبت سے، میرا مکالمہ میرا تخاطب صرف حق خطیب صاحب ہوں گے، اس کے علاوہ کوئی بات تو ہم کرے گا یہی کہہ رہے ہیں، میرے لیے اس کی صفر ویلیو بنیادی چیز سر وہی رہے گی جو آپ کہہ رہے ہیں ٹرک ہے اور وہ ٹرک نہیں ہے حق خطیب صاحب پہلا حق خطیب صاحب سر ہاں وہی تو کہہ رہا ہوں ثابت ہو جاتا ہے نا اگلی بات آپ کہہ رہے ہیں نہیں یہ پہلے پھر اس کو سامنے ہو گیا، بات ختم ہو گئی، بات ختم ہو گئی، بات آگے بڑھے گی نہیں، اس کے بعد تو بات ہی ختم ہو گئی، یہ تمہارے طے سر ہیں، بات ختم یہ ہوئی نا سر ایسے ڈاکٹر سن لینا لیکن پھر کوئی بات ایسے شور نہیں مچائیں گے، ڈاکٹر صاحب کو ریکمینڈ کیا جی سر یہ آنکھوں کے حوالے سے ایک چیز عرض کر ایک منٹ میری سر بات، یہاں پہ میری انشاءاللہ آپ سے بات بات یہاں پہ نہیں، نہیں نہیں ہم سارے اپنی اپنی باری پہ بات آپ کریں تھوڑا گے، سا بول رہے ہیں تو اس لیے ہمیں میں بات بھی کر رہا بولیں ایک منٹ میری بات چلیے سنیں، آپ بھی آگے سن لیں، میری بات سنیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اقرار بھائی ہمارے مہمان ہیں، بالکل اچھی اور ہم الحمدللہ میزبان ہے، مستانہ کلی سجدہ کے اندر موجود ہے، اقرار بھائی ایک کام لے کر ایک مقصد کے لیے یہاں حاضر ہوئے، وہ مقصد کیا تھا کہ ایک ہماری ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی کہ جو بیٹی کے آنکھ سے منہ سے گولیاں نکلتی ہیں، کیلیں نکلتی ہیں، اس بات کو یہاں کیا گیا کہ بھائی یہ نظر کا دھوکہ ہے، یہ ٹرک ہے جی یا یہ جادو ہے، جادو نہیں ہے جی، جادو بھی نہیں مانتا، اچھا جادو بھی یہ سب نظر کا دھوکہ ہے۔ یہ نظر کا دھوکہ ہو جی گیا، جی مسئلہ یہ ہے کہ اقرار بھائی یہاں پہ موجود آ گئے، مریض بھی یہاں پہ موجود ہوں گے، بات کسی کی کوئی بات نہیں ہے، اقرار بھائی ہوں گے، اقرار بھائی کی ٹیم ہوگی، وہ مریض ہوں گے، میں اقرار بھائی کے ساتھ بیٹھوں چیک کر نہیں کوئی بھی میری بات تو سنیں، آپ کی ٹیم ہوگی، میری بات سنیں سرکار، یہ ساری چیزیں پہلے اقرار بھائی ان مریضوں سے ملاقات کریں، نہیں۔ دیکھیں میری بات کریں نا، مریضوں سے ملاقات کریں۔ میری بات تو سنیں، میں بات کر رہا ہوں، میں آیا ہوں جی حق خطیب صاحب، میں آپ میری بات ایک منٹ آپ کر میری بات ختم، آپ کریں، بھائی جان بابو جان کو رکھ کے لے کے آئے نہیں نہیں میری بات سنیں، یہ ہمارے بھائی ہیں، اقرار بھائی پہلے مریضوں سے ملاقات کریں، دیکھو نا آئے سارے مریضوں سے، جو مریض ہیں جن کے یہ ساتھ کے واقعہ ہے، جن کی یہ مرض ہے، ان سے ملاقات کریں گے، اس کے بعد جو پیر صاحب سے ملاقات کریں گے، کیوں نہیں کریں گے؟ میں دیکھیں جی میں حق خطیب صاحب کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں تو نہیں آیا ہوں یہاں پہ، میں اپنے سوال لے کے آؤں حق خطیب صاحب کے سے، سوالوں میں کے جواب یہ مارکیٹنگ نہیں کروں گا جی، ہاں جی اقرار بھائی، یہاں پیڑ لوگ کھڑے ہوں، یہاں پلانٹڈ لوگ کھڑے ہوں، اور واللہ عالم ٹھیک بھی ہوں، اس پہ ہم بحث کریں گے بعد میں، اس پر بھی بحث اسی پہ بات اسی پہ اٹھ ہاں وہ حق خطیب صاحب سے بات جن مریضوں کی وجہ سے اٹھی ہے، حق خطیب صاحب سے دیکھیں جی میری بات تو سنیں، میں اقرار آیا بھائی ہوں حق خطیب، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ مجھے یہاں لے کے پھرتے رہیں گے، اس سے بات کیوں سے نہیں پھریں؟ آپ ادھر بیٹھیں گے، آپ خطیب صاحب ہوں گے، ہم ہوں گے، یہ فیصلہ ہم لوگوں میں چھوڑیں گے جی، جو مریض وجہ بنے اس بات کی، گفتگو آپ کس وجہ سے مطلب انہوں نے کہا جی سوچا میں انتظار کر رہا میری تھا، بات سنیں، میری گفتگو آپ خطیب صاحب سے ہوگی، آپ کی ہوگی، آپ کی آپ خطیب صاحب کی، آپ دونوں کی بات ہوگی، لیکن جن جو لوگ وجہ بنے اس بات کی، جن کو آپ نے کہا کہ یہ ہم غلط اس ہے پر بھی بات کریں گے، میں نے اصل سوال بات تو کرنا وہ ہے ہے، حق خطیب صاحب سے، دیکھیں میری بات سنیں، ان سے میں سوال کروں گا جی وہ لے آئے مریض کو، اس سے وہ کھوا بھی لے اور گفتگو بھی کر لیتے ہیں، ایسے ہی بس یہ کہ کوئی بات کی بہت لوگ پڑھیں گے نہیں نہیں بہت پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں، میں اقرار بھائی آپ سے یہ کہہ رہا ہوں، جن آپ کو مریضوں کی تو شکلیں یاد ہیں نا، جی جی جو ویڈیو ہے ویڈیو موجود ہے، وہ مریض سامنے آئیں گے، میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، اچھا اگر جہاں پہ ایک مریضہ کے منہ سے چینیں کیلیں برآمد ہوئی ہو اور اسی مریضہ کے منہ سے میں نے کل چین برآمد کی ہو اور کیل برآمد کی ہو، پھر
किसके उसको ले आए सामने। मैं ले आऊंगा, मैं वीडियो भी दिखा दूंगा, उसको ले भी आऊंगा। लेकर आना चाहिए। हाँ, ठीक है। ये पहले लेके रख खतीब साहब। एक मिनट, दूसरी बात यह कि आप और डॉक्टर से उसका मुंह चेक करवाएं, खाने खुआए खाना आपने चेक कर क्या करनी है कि इस मरीज के मुंह में कुछ है या नहीं, अब ये तसल्ली आपकी होगी, पीली हाथ खतीब साहब उनके सामने होगी। आंख से सीन के लेकिन मैं जितने भी मेरे भाई है हमारी तजानी उनसे ये गुजारिश करूंगा कि देखें तसल्ली हर मरीज की मेरे इकरार भाई करेंगे। नो डाउट हमारा कोई एक और गुजारिश है, मरीज हम भी ले आए और भी बुला लेते हैं, उनको भी फिर इसी तरह से करवाया। आपके मरीज ना हो। अच्छा एक और तय कर लेते हैं, अभी से जाना पड़ रहा है। उनके आने से पहले ये कर लेते हैं कि हम न्यूट्रल लोगों का एक पैनल बना लेते हैं, वो मरीज ना आपके मरीज ना हमारे मरीज। आप बताइए मेरी एक बात सुने, आप मरीज जब जगह अस्पताल में ये सारे मरीज बाहर आए हुए बस एक मिनट क्या इस बात का तो आप कहेंगे कि आप मरीज लाते हैं तो सरकार अभी दम करे तो ये सारे ठीक हो जाए। अगर ये दावा है मेरे मुर्शद का सरकार जी का तो फिर तो ठीक है, फिर तो अभी ले आए। अगर उनका दावा ये है काम ही करते हैं, अगर साहब से पूछ लें 5 ऐसी शख्सियात को मुंतखब कर लें जिन पर उनका एतमाद है, उन शख्सियात की जिम्मेदारी लगाते हैं कि वो मरीजों का इंतखाब करें और देख लेते हैं व्हील चेयर से वो उठते हैं या नहीं उठते, उनके जिन बरामद होते हैं या नहीं होते, उनके मुंह से कीलें निकलती हैं या नहीं निकलती, उनकी आंख से चेन बरामद होती है या नहीं होती। देखिए आपके मरीजों को मैं साबे आकिया भी दूंगा तो भी लोग तस्लीम नहीं करेंगे कि वो आपके मरीज है। बेहतर है आप 5 लोगों का पैनल तय कीजिए। एक मतलब बात करेगा उसी कर लो यार, यही तुम ओदो करना है, आप तय कर लें कौन दूसरी करेगा। चलिए उससे पहले ये बात तय कर दें कि मरीज होगा तो उसके बाद आप अगर मुझे कहते मैं हैं यस करो 5 आप बुलेट शरीफ वाले पीरों को कर लें, आप 5 लोगों को तय कर लें, आप उलमा के 5 लोग नाम दे दें जनाब, वो मरीज ले आए सामने आप किसी को नहीं, आप होंगे खत्म करते हैं ना, मरीजों को भी आप चेक करेंगे, आप ही करेंगे। आपके मरीजों को नहीं, वो दुनिया भी नहीं मानेगी, मैं मान लिया लोग नहीं मानेंगे, ਤੁਹਾਡੇ मरीज मानेंगे। आप ये खैर उतना से 5 लोग एक मरीज ही नहीं है। मैं बुरी बात कर रहा हूं, अगर वो पेशेंट ही मैं कह रहा हूं सर जी कुछ एक एक करके गल करो, मुझे बता दें तो सारों ने लड़ना था, आप तय करने कौन बात कर रहा है। आपने वीडियो में कहा था कि जी मैं इन साहब को लेके आऊंगा और ये ठीक करेंगे, ठीक है, और इनके जो मरीज है जो कि आपको का धोखा है या जो सारा फ्रॉड है वो मरीज आ जाएंगे। हमने तो सिर्फ आपके सवाल का आपको जवाब देना है और ऑन कैमरा देना, सादी सी बात है, कोई खराब हम बात को घुमाने तो नहीं लगे। आपका सवाल है, हम आपको ही जवाब दे रहे हैं ना, वो आप अपना बंदा ले आए हैं, ठीक है, ये ठीक करेगा। आपने कहा ये सारा कुछ झूठा है, वो बेटियां वो हमारी बहनें आ गई जो तकलीफ में है, जिनको कोई प्रॉब्लम्स है, ठीक है, आप अपनी आंखें खोल के तसल्ली करें, ठीक है। इसके बाद हम आपसे स्टेटमेंट लेंगे, हम इससे पहले ऐसे भी सही है ना, तो पीर चाहिए, सारे पीर हमारे लिए काबिल कराम है, आप तशरीफ ले आए, हमने अगले केस थोड़ी रखनी है, आप करते हैं बात, ठीक है, ये इकरार सब ठीक बात है। मैं कोई गैर मंतकी बात कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ आप 5 उलमा और मशाइख के नाम बताएं, वो मरीज लेके आपके मरीजों को देखिए, आप उनका मरीज हो ही ना, पूछ लेते हैं, ये लोग देख रहे हैं वो फैसला कर लेंगे। उनका मरीज ही ना हो। किसने कहा था मैं सर आपने कहा था कि वो जो मरीज है वो सारे फ्रॉड है। सर आपने कहा चीजें रखी गई हैं, भाई ये ऐसे नहीं होगा कि आपके प्लांटेड लोग आए और वो कहेंगे आप ये लोग से निकल जाए। मरीजों को लाएंगे, अगर मरीज आप बता रहे हो मरीज है ना, तो आप कह रहे हैं ना मरीज है, मैं तो कह रहा हूँ आप 5 उलमा और मशाइख का आप नाम देते, वरना मैं नाम दे देता हूँ। भाई आप उन्हें चेक करके उन्हें देखे ना जी। हजरत में तो एक तो 10,000 तक देखे, हमें 4 आते हैं 4 नहीं आते, तो 4 हमने एक्सप्लेन किए, गैर मुतनाज़े मरीज में मरीज की तरफ से लाए 5 गैर मुतनाज़े उलमा और मशाइख पैनल बना लें, वो मरीजों का तयन करें, वो मरीजों का तयन करें, मरीजों का तयन करें, मरीजों का तयन तो तब जो मरीज आपके मरीजों का मरीज मानते ही नहीं है, हम तो कहते हैं वो ड्रामे एक्टर है सारे। आप किसी भी दुकान पे ले जाएंगे वो चलेगा, नकली जाम नहीं जी जाहिर साहब, आप डॉक्टर साहब एक बात सर मुकदमा ये बात अस्पताल जाना है ना, सिर्फ ये था कि यहाँ पे जो लोग जिनके मराइज जो लोग ठीक होते हैं, जिनकी आंखों से कीलें अपना ब्लेड निकलते हैं, गलों से स्प्रिंग निकलते हैं, वो बंदे प्लांटेड हैं और वो हमारे पेड कंटेंट है और वो जाली पेशेंट है, वो इल्यूजन है। आप ये साबित कर पॉइंट ये था, इल्यूजन नहीं है, बात पॉइंट यही है। और उसके लिए आप किसी डॉक्टर को बुलाएं, बिल्कुल बुलाएं। आंखों का मसला है, अभी किसी कंसल्टेंट अफसर बात पूरी हो रही है, ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट को बुलाएं। अगर किसी के गले से ब्लेड आता है तो आप किसी अपना ENT को बुला लें,
وہ تسلی سے. اچھا یہ بھی ہے, میں نے یہ سہولت رکھی ہوئی ہے کہ سلٹ لیمپ, آٹو ریف اور آنکھوں کے اسکین کرنے کی مشینیں بلا لیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, آپ تسلی سے دیکھ لیں. اگر ان کے پیچھے کوئی ایسی چیزیں چھپائی ہوئی ہیں یا ان کو ہم نے انستھیزیا دیا ہوا ہے یا ہم نے وہ اس کو زائلوکین کا بلاک لگایا ہوا ہے, آپٹین کے قطرے ڈال کے آنکھ سن کی ہوئی ہے اور اندر ہم نے زنجیریں رکھی ہوئی ہیں, تو وہ آپ 1 منٹ میں پکڑ لیں گے, بات ہی ختم ہو جائے گی. اور اگر وہ جینون پیشنٹ ہوا تو پھر آپ بتا دیں. آپ دیکھیں, میں سمپل سی بات بات ختم ہو جاتی ہے. ہمارے ہیں کہ ہمارا دعویٰ یہ تھا کہ وہ پلانٹڈ مریض ہے, ہمارا آج بھی دعویٰ یہ ہے کہ وہ پلانٹڈ مریض ہے, لہٰذا وہ سند نہیں ہو سکتے کسی بھی چیز کے. دوست غلط ہو, آپ کی گفتگو سنی نا بس وہ اچھا, آپ جی کہہ رہے ہیں جی ایلوژن. حضرت میں پھر آپ سے گزارش کرتا ہوں دیکھنے والوں کی رہنمائی کے لیے بھی کہ دنیا بھر میں ہزارہا طرح کی ایلوژنز ہوتی ہیں. میں پھر آپ کو عرض کرتا ہوں گوگل پہ جا کے دیکھیے, ایسے ایلوژنسٹ بھی موجود ہیں جنہوں نے اسٹیچو آف لبرٹی کو نیو یارک کے سامنے سے غائب کر دیا, دیواریں چین میں سے گزر کے اڑ کے دکھائے. ٹھیک ہے, وہ کیمرے نہیں پکڑ سکے. آج تک 1983 میں اس نے اسٹیچو آف لبرٹی کو غائب کیا. آج تک اس پہ بحث ہو رہی ہے کہ اس نے کیا تکنیک استعمال کی تھی لائٹ کے اکارڈنگلی, لیکن وہ یہ نہیں کہتا کہ میں نے کوئی جادو کیا. وہ آج بھی کہتا ہے کہ میں نے ایلوژن کیا تھا. یہ سارے لوگ گوگل آج کے زمانے میں مشکل بات ہے. ہمارا سادہ سا نقطہ ہے بھائی, اگر خطیب صاحب ولی کامل ہے, قلندر دورہ ہے, تو قبلہ غیر متنازع علماء یا مشائخ کے پینل کے متعین کردہ مریضوں کو وہ شفا کیوں نہیں دے سکتے؟ سادہ سی بات ہے. آپ کے لائے ہوئے لوگ ہم تو کہتے ہیں بھائی آپ بہت بڑے ایلوژنسٹ ہیں, شاید ہمارے کیمرے نہ پکڑ سکیں ان کو. بھائی غیر متنازع مریضوں کو ان کے پاس ایک علم ہے, ان کے پاس ایک علم ہے اور وہ اس علم کے ذریعے, میں پڑھتا ہوں اور تاثیر ہے, آپ پڑھتے ہیں اور تاثیر ہے. میں بھی یہی درخواست مان لیتا ہوں اللہ کے کلام کا علم ہے جی, بس وہ تشریف لے آئے, میں ان سے اللہ کے کلام سے متعلق سوال کر لیتا ہوں, وہ اس کلام سے متعلق بتا دیں دنیا کو, معاملہ ختم ہو گیا. ہمیں بھی اللہ کے کلام کا جب معاملہ آئے گا تو میرے پاس تو کوئی رد کرنے کی دلیل ہے نہیں. بات بڑی وہی کھڑی ہوئی ہے کہ آپ نے کہا کہ لوگ پلانٹڈ ہیں, آپ ثابت کریں. آپ کے اللہ کے کلام, ہم کہتے ہیں وہ سامنے تشریف لیں, اللہ کے کلام پہ گفتگو کر لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں تاجدار ختم نبوت, وہ ختم نبوت پہ ہاتھ باندھ کے ان سے کچھ سوال کر لیتے ہیں. اللہ کے نوجوانوں کی رہنمائی کا معاملہ تو غیر مشروط ہے سر. بالکل ہماری جانیں حضرت کے لیے, ہماری زندگی حضرت کے لیے. ختم نبوت کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے. کلام اللہ پہ ختم ہو جائے, اس کے بعد تو کسی تیر نکالنے کی بلیڈ نکالنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. سر بنیادی مقدمہ آپ کا وہ سر کلام اللہ پہ کر رہے ہیں, ہم تو اس مقدمے سے ویسے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. نظر آئے گی ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں. آپ ان کا حفظ سننا چاہتے ہیں. نہیں حفظ نہیں سننا سر چاہتا, میں بھی وہی درخواست کر رہا ہوں نا سر, پڑھ کے سنائے, پھونک کے سنائے, آپ کے سامنے نظر آئے گا. ہم تو لوگوں کو پیچھے ہٹا رہے ہیں نا سر, لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے. میں نے 35 سال دوائیاں کھائی ہیں اقرار میں. میں جو آپ سے بحث کر رہا ہوں نا, جس طرح آپ کو کوئی نہیں نہ خرید سکتا, میں سہیل کلیا کا بھانجا عمران کلیا ہوں, الحمدللہ آپ کسی بھی سطح پہ ہمیں نہیں خرید سکتے. درخواست یہ ہے کہ جو آپ کا بنیادی مقدمہ تھا پھر وہیں پہ عرض کر. میرا بنیادی مقدمہ خطیب صاحب ہے, ان سے جس پہ آپ وہ یہ ساری کام فرمائے مجھے رد کر دیں, لائیو کیمرے ہوں گے, دنیا فیصلہ کر لے گی. میں بھی سیکھتا رہوں, وہ بھی سیکھ لے. کیا ہم بھی بیٹھے سر, پھر تو یہ شور شرابہ دیکھنے کے لیے حضرت, ہاں لیکن آپ کا چونکہ باعث ہے نا سر, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ولی ہیں, آپ کی ایک رائے ان سے متعلق, تو آپ کی رائے فیصلہ صادر نہیں کر سکتی نا, کیونکہ آپ کی رائے اور اس رائے کا میں احترام کرتا ہوں. بس یہ کہ میرا اور ان کا مکالمہ ہے وہ ہو جائے گا, دنیا دیکھ لے گی, بس وہ سامنے تشریف لے. کلام اللہ کی بات کر رہے ہیں, کلام اللہ کے حوالے سے. مریض میں پھر وضاحت کر دیتا ہوں, آپ بھلے اس پر مجھے جھوٹا قرار دے دیں, دنیا فیصلہ کرے گی کہ میں غلط کہہ رہا ہوں یا نہیں. آپ کے مریضوں کو ہم مریض نہیں مانتے, نہ ہی وہ حق کی دلیل کے طور پہ ہم پیش کریں گے, نہ ہی ان کو تسلیم. اور اقرار صاحب آپ کو بار بار ایک ہی بات کہتے ہیں, ہزامی صاحب جو جس طرح کا مرض کا مریض ہوگا اس میں وہی علی صاحب جو بات پہلے دن کی گئی تھی اس کا فیصلہ کرائیں, اس کا فیصلہ کرائیں, رستہ دکھائیں, اس کا فیصلہ کرائیں. رستہ آپ مجھے دکھائیں گے, رستہ رستہ آپ دکھائیں گے حضور, ادھر کیمرے کے سامنے بات سنیں, تشریف لائیں, آپ بول رہے ہیں رستہ دکھائیں گے, رستہ دکھائیے, آپ جی
आपने बिलो द बेल्ट बात की ये थंबनेल का मसला मैं अपनी जिंदगी में डाल के नहीं किया ना मैं मुझे सारी दुनिया ने देखा और सर पहले वो कहते हैं दम के खड़ा हो हमारे पास आते हैं लोग दम करवाते हैं, दम करवाते हैं, तमीज इस्तेमाल करते हैं। मेरी एनर्जी जाया हुई, मैंने बचा के रखनी पीर साहब के लिए, मेहरबानी करें। इतनी तो चीज आप मैं नहीं सही है, ये बात आप इतने काम हो देखिए गुफ्तगू ये है जिसका हासिल कोई नहीं है उसमें तो तवानाई जाया होती चिड़े ना की। अच्छा अब गुजारिश सादा सी है, आप कहते हैं जी आपके मरीज तो मैं कहता हूँ पीर साहब को साथ लेके चलते हैं, पीर साहब को साथ लेके चलते हैं, करीब के किसी अस्पताल में चले जाते हैं, वहाँ देखते हैं कितने लोगों को शिफा मिलती है। अगर आप मुझे ही पैनल बना रहे मैं यहाँ पे इस बात करते हैं ग्रामीण माजरे के साथ वैसे एक चीज थोड़ी सी बता दें, क्या जो प्यासा होता है वो कुएं के पास जाते हैं, कुआं चल के प्यासे के पास अल्लाह के वली में ये अलाउ थी क्योंकि मेरे को आएगा कानून में शिफा देना। ये देखिए यार भाई गलत एंगल में यार हमने चल के जाए शिफा सागर है जी पहले यार अगले की एंगल में मैं बता रहा हूँ, मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूँ, मेरा उनके मुकदमा कब दूर करेंगे ये वालों प्यासा और कुएं की मिसाल तो होती है यार, ईगो है, कोई अना है, अल्लाह का वली है, जिन्हें उनको लेके चलेंगे वो शिफा देगा। ये क्या बात क्यों आए लोग आ रहे जेड़ा इतने आके न्याजा नजरा देवे वही जेड़ा क्या बात इकरार भाई आप अपने पॉइंट मेरा पॉइंट है खलीफ साहब, मरीज आपके मरीजों का मरीज नहीं मानते हैं, ये रिकॉर्ड में मैं कह रहा हूँ, आपकी कैमरों की मौजूदगी में भी अपने कैमरों की, आपके मरीजों को हम एक्टर मानते हैं, मैं मरीज नहीं मानता, लोग भी फैसला साहब ये मरीज फैसला करेंगे कौन एक्टर है कौन नहीं। बस बात पहली वीडियो में एक ही हुई थी कि इन्होंने खुद डाली हुई है, हमने भी खुद डाल के निकाली है। यहाँ मरीज खड़ा होगा, ये कैमरे उनके गले तक लेके जाएं, चेक करें इसके अंदर कुछ डाला हुआ या नहीं डाला हुआ, फिर निकला वहीं सामने हो जाएगा कि सच है या झूठ है, फिर नहीं देना बात से, कोई बात से नहीं करेगा, इनके मुंह में ये खुद डालेंगे, हमारे मरीज खुद निकलेंगे, सीधी बात एक ही पॉइंट फैसला करेंगे बस, तकलीफ फालतू किसी की भी नहीं। के साथ बैक कर लो, खैर मुतनाज़े लोग बात है आप नहीं तय करेंगे कि मरीज ये फैसला इस तरह तो मैं आपको बताता हूँ, नाम अभी सारे लिखे गूगल करें, डेविड कॉपरफील्ड उसका नाम है, वो उड़ के दिखा देता है, आप कहेंगे अल्लाह के वली है, ये सब बात कैसे ये बनाया और देखो बनाया फिलहाल ठीक ना करें, मैं मानता ही नहीं बुलाए, नहीं मानता इसको, नहीं मानता, इसीलिए तो मैं आया हूँ यहाँ पे। नहीं आपके मानने के न मानने की बात नहीं, लेकिन आप औलिया को इस तरह ना कहें, जादूगरों को सामने लाए, देखो फलां के पास